वापस आने का शुक्रिया। वेलकम वंस अगेन टू क्रॉस फायर। ब्रेक पे जाने से पहले बात हो रही थी कराची की, और अब इसके अंदर एक और डायमेंशन भी इंक्लूड करेंगे पंजाब के अंदर एमक्यूएम की आमद के हवाले से। पंजाब में हर जगह आपने देखा होगा कि पोस्टर्स लगे हुए हैं। अल्ताफ हुसैन साहब के एमक्यूएम ऑफिशियली आ भी गई है, अपनी ग्राउंड के ऊपर जो है रीऑर्गेनाइजेशन स्टार्ट कर दी है, और अल्ताफ हुसैन साहब ने खताबात भी की हैं पंजाब के लोगों से। इस हवाले से काफ़ी मुख्तलिफ किस्म के फीडबैक्स आ रहे हैं। कुछ लोग बड़े डरे हुए हैं, सहमे हुए हैं, कुछ लोग जो हैं वो लुक फॉरवर्ड कर रहे हैं इसे। मगर फारूक सत्तार साहब कहते हैं कि हमारे लिए मुश्किलात खड़ी की जा रही हैं। कौन मुश्किलात खड़ी कर रहा है, क्यों डरता है, और साथ साथ जब अपना होम ग्राउंड जो है वही जल रहा हो तो फिर आप एक्सपैंड किस तरह करने का सोच रहे हैं। मैं आपसे सब कुछ पूछूंगी, मगर पहले मैं खुशामदीद कहना चाहूंगी सिद्दीकुल फारूक साहब को, मुस्लिम लीग नून के रहनुमा हैं। बहुत बहुत शुक्रिया हमारा साथ देने का। शुक्रिया आपका। शुक्रिया। शाजिया मरी साहिबा, मैं आपके मुंह से सुनना चाहती हूँ आजकल कराची के हालात कैसे हैं। शुक्रिया मेहर। पहले मैं सुन रही थी गुफ्तगू, और आपने जिस तरीके से तमाम चीज़ें बयान की अपने माइंडसेट की रोशनी में, यकीनी तौर पर देखिए मेहर, उंगलियां उठाना बहुत आसान है। जिम्मेदारी की जब आप पोजीशन में होते हैं तो उस वक्त क्या अच्छा क्या बुरा ये नहीं देखा जाता, हर चीज़ ओन करनी पड़ती है और हर चीज़ को बेहतर बनाने की जो कोशिशें हैं वो जारी रखनी पड़ती हैं। ये बहुत आसान है मेरे लिए भी कई बातें कर जाना, लेकिन बहुत मुश्किल है इस जिम्मेदारी को निभाना और जिम्मेदारी के साथ सोचना। मेरे भाई ने कुछ बातें की हैं, उससे कबल जो सारी तमाम सिचुएशन है, इसमें कोई शक नहीं है कि कराची में मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट की एक अच्छी तादाद है। इलेक्शन में अच्छा वोट बैंक सामने आया है, अच्छी सीट्स जो हैं वो हासिल की हैं मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट ने। तो जब ये तमाम अचीवमेंट्स और सक्सेस आती है, इसके साथ साथ जिम्मेदारी भी बढ़ जाती है। और फिर आपने बजा फरमाया कि 3 जमातें इस वक्त हुकूमत में हैं। जब 3 जमातें हुकूमत में होती है तो जिम्मेदारी फिर एक जमात की क्यों होती है? सवाल मेरा भी ये है। जहां तक कराची की सूरत हाल पे आपने बात की है, बिल्कुल बड़ी चैलेंजिंग, बड़ी अफसोसनाक सिचुएशन है। हमें कोई खुशी नहीं है टारगेट किलिंग की जो वाकयात हैं उनके हवाले से, चाहे वो टारगेटेड किलिंग्स हो या अदरवाइज कोई किसी से दुश्मनी में किसी को मार रहा हो। दोनों सूरतों के में हम तशवीश का इजहार करते रहे हैं, कोशिशें करते रहे इसे कंट्रोल करने के हवाले से। आपने कहा कि जुल्फिकार मिर्जा साहब की आतिश फिशानियां, मैं समझती हूं कि अगर कोई बात यकीनी तौर पर तकलीफ में की जाए और कुछ हकायक सामने लाए जाएं और उस पर फिर उंगली उठाई जाए तो एक इंसान यकीनन जज्बाती हो जाता है। अच्छा, एक सेकंड शाजिया मरी साहिबा, अब मैं थोड़े दो तीन बातें करना चाहूंगी अगर आप इजाजत दीजिए। अगर यकीन से की जाए, ठोस सबूत और फैक्ट्स के ऊपर की जाए, तो फिर मस्कीन बन के आपको भी अपनी पोजीशन से पीछे नहीं होना चाहिए। बार बार एमक्यूएम के तरले करके लंदन नहीं पहुंच जाना चाहिए फायर ब्रिगेड लेके। आपको भी फिर पीपल्स गवर्निंग कमेटी को बैन भी नहीं करना चाहिए। बीबी अगर आप इजाजत दीजिए, आपकी इस सोच और आपके अल्फाज की मजम्मत करूंगी कि ये तरले मिन्नतें, मेरा ख्याल है जब हम मिलके काम करते हैं तो ये फारूक साहब नहीं होने चाहिए। किस तरह मनाया जाता है? मेरी तो नाकिस राय है ना, घर जाना तरले का लफ्ज जो है मनाया जाता है नहीं करना चाहिए। अगर अब ये फॉरम मेरे पास आ गया है तो मैं ये अर्ज करूंगा, मैं बस ये जानना चाहती हूँ कि मैं बस ये जानना चाहती हूँ कि आपकी, अगर आप इजाजत दें, मैं सिद्दीकुल फारूक साहब आपकी जाने भी आ रही हूँ। ये मेरे वर्ड्स नहीं है, चौधरी निसार के भी वर्ड्स थे, और ये एक सवाल, अगर आप इजाजत दीजिए, ऊपर तो मैं बात नहीं करी ना जी, आप इजाजत तो दीजिए, इजाजत तो दीजिए ना। मैं सिद्दीकुल फारूक साहब, आप चले इसका पहले जवाब दे दीजिए, फिर मैं बात करना चाहूंगी मुफाहमत की सियासत किस कॉस्ट के ऊपर, यानी कि किसी को कुछ भी करने की इजाजत है इस मुफाहमत के लेवल पे? जी प्लीज सिद्दीकुल फारूक साहब। कतअन नहीं, मुफाहमत का मतलब ये नहीं है कि यहाँ भत्ताखोरी बढ़े, यहाँ ठप्पा माफिया को मजबूत किया जाए, करप्शन में इजाफा हो, पेट्रोलियम की कीमत मिलकर जब बढ़ाएं और फिर कहें जी आधी कम कर दें, और यहाँ वहाँ टारगेट किलिंग हो और यहाँ किसी और जगह पर जो है वो इल्ज़ाम लगाएं, और अगर अपना ही होम मिनिस्टर हकायक सामने लाए तो उसको फिर पीछे कर दिया जाए। मेरा ये ख्याल है कि कराची की सूरत हाल की ये तीनों हुक्मरान जमातें बराबर की जिम्मेदार हैं। इसमें यहाँ जितने कत्ल हुए हैं मासूम इंसानों के, दहशत गर्दी अलग है और ये टारगेट किलिंग जो है ये बिल्कुल अलग है। चुन चुन के एक एक आदमी को मारा जा रहा है,
اور پھر وہ ایک دوسرے پر ڈالتے ہیں اور پھر خود بری ذمہ ہو جاتے ہیں. ایک شاید بات یہ بھی سامنے آئی کہ پنجاب میں مشکلات پیدا کی جا رہی ہیں, اس لیے جناب ٹارگٹ کلنگ ہو رہی ہے. میں یہ کہوں گا خدا کے لیے, وہ خواجہ صاحب کہہ رہے ہیں کہ ایگزیکٹ انہوں نے یہ بات نہیں کہی تھی, مگر ان کے لیے مشکلات ایم کیو ایم کے لیے ضرور کھڑی کی جا رہی ہیں پنجاب میں, یہ بات ضرور ہے. یہ کرتے ہیں سوال. دیکھیں ایک سیکنڈ میں عرض کروں, جی آپ ضرور فرمائیے گا. ضرور میں عرض کروں, جی کریے. جی میں یہ عرض کروں گا کہ جب پوسٹر لگ رہے ہیں ایم کیو ایم کے, جب اس سے پہلے ہم نے 3 کنونشن انہیں کہا کروائیں, جب ایم کیو ایم کی ٹیم جا کے ملی, ان کو قذافی اسٹیڈیم جو ہے وہ مل گیا, کہیں کوئی ان کا ایک آدمی, یہ تو جس پرویز مشرف کے ساتھی تھے اور جہاں پنجاب کی حکومت ہی پرویز الہی کی, وہ انہوں نے ان کے کچھ چند لوگ پکڑے تھے اور انہوں نے کہا تھا ہم آپ کو یہاں جلسہ نہیں کرنے دیں گے, دفتر نہیں قائم کرنے دیں گے. مسلم لیگ نون نے تو ان کے راستے میں کوئی رکاوٹ ڈالی نہیں, بھائی آپ آئیے بسم اللہ. ہاں لیکن جب آپ آئے ہیں تو اپنے ساتھ کیا کارکردگی لے کے آئے ہیں, جس کراچی میں آپ اتنے سال سے اور اب بھی 10 سال سے آپ حکمران ہیں. ایک بات کرو, آپ ناراض بڑی جلدی ہو جاتے ہیں ویسے, مگر میرا کام ہے سوال. نہیں آپ نہیں ناراض ہوتے, ایم کیو ایم ناراض ہو جاتی ہے. میرا کام ہے سوال پوچھنا, کسی غلط نیت سے نہیں پوچھ رہی, مگر آپ کو پوچھوں گی ضرور. جدھر انہیں اشارہ کیا ہے نا کہ آپ لے کر کے آ رہے ہیں, اور جب میں نے شروع کے اندر بھی کہا کہ کچھ لوگ ڈرے ہوئے بھی ہیں, کچھ ریزرویشنز ہیں, کچھ اسے ایکسیپٹ بھی کر رہے ہیں. جی بھائی دیکھیے, میں عرض کروں گا جی, کوئی کیوں ڈرے کہ ایم کیو ایم سے یا کسی اور سے, اگر یہ سیاسی پروسیس ہے. ہم نے تو ویسے خوش آمدید جو یہ کہہ رہے ہیں, ایک سیکنڈ, اتنے سچے سویترے تو آپ بھی نہیں ہیں صدیق الفاروق صاحب جو خوش آمدید کہہ رہے ہیں. ہو سکتا ہے اگلی حکومت میں آپ کو بھی ان کی ضرورت ہو, ہر ایک کوئی ہوتی ہے, مگر ایک سیکنڈ نہیں. اب دیکھیں, آپ جتنے مرضی سوال اٹھائیں, لیکن میں کراچی میں میرے عزیز رشتہ دار دوست, ایک وقت وہ میں نے دیکھا ہے جب کراچی میں ہر گلی جو تھی وہ بند تھی, یہاں نہیں گیٹ لگے ہوئے تھے, نو گو ایریاز تھے. آج بھی کچھ نو گو ایریاز ہیں, وہاں بھٹا کب سے چل رہا ہے. آپ کی اپنی زندگی اسٹیک کے اوپر تھی نا کراچی میں. اگر آپ مجھے تھوڑا سا پہلے بھی جو گفتگو ہوئی اس پر بھی روشنی ڈالنے دیں, کیونکہ روشنی ڈالیے ماریا صاحب. فاروق صاحب کی بات ذرا مختلف ہے. میں کیونکہ وہ بھٹا مافیا پر آپ نے کچھ بات کی تھی اور اس پر خواجہ صاحب نے ذکر کیا تھا, تو اس پر بھی میں ذرا یہ بات آن ریکارڈ لانا چاہتی ہوں کہ دیکھیں یہ کوئی 1 یا 2 برس کی بات نہیں ہے, پچھلے 25 برسوں سے یہ بھتہ خوری اور بھتہ مافیا وہاں موجود ہے. I'm sorry شازیہ صاحبہ, I disagree. You might disagree, but I have a right to say what I have to say. And آپ اپنے ڈس ایگریمنٹ رجسٹر کر سکتی ہیں, آپ کا حق ہے. لیکن پچھلے 25 برسوں سے چاہے آپ چندے کے نام پہ پیسہ لینا کہیں یا بھتے کے نام پہ پیسہ لینا کہیں, کسی نہ کسی طریقے سے یہ پریکٹس جاری ہے. البتہ یقیناً آج بھی جب ایک ڈیموکریٹک حکومت ان پلیس ہے, ہم بہت کنسرنڈ ہیں. صدر صاحب نے نوٹس لیا 27 فروری کو, انہوں نے باقاعدہ سیریس نوٹس لیا. سی ایم ہاؤس میں ایک ہائی لیول کی میٹنگ میں جہاں ہوم منسٹر صاحب موجود تھے. If you let me finish, مہر, یہ ساری باتیں پھر آپ, میں کوئی سنسنی خیز تو بات نہیں کروں گی. آپ مجھے وہ بات بتائیں جو ہمیں نہیں پتا. نہیں آپ مجھے بتائیں جو ہمیں نہیں پتا. جو فیکٹ ہے میں وہ بات کروں گی. فیکٹس آپ کو پتا ہے. 2 اپریل کو مہر 2 اپریل کو سی ایم ہاؤس میں ڈاکٹر ذوالفقار مرزا بھی موجود تھے. سی ایم صاحب کی سربراہی میں میٹنگ ہوئی جس میں KCCI کے ممبرز موجود تھے. انہوں نے جو پروپوزلز رکھے وہ تقریباً 100% ان پروپوزلز کو ایکسیپٹ کیا گیا. انہوں نے 50 پولیس والے مانگے, 100 پولیس والے دے دیے گئے. اب دیکھیں, جب یہ تمام چیزیں ڈائیلاگ اور کنسرن شو کرنے سے حل ہو سکتی ہیں, پروٹیسٹ آپ نے دیکھا ان کے درمیان بھی ایک بہت بڑا ڈیفرنس دیکھا گیا. KCCI اگر آپ اجازت دیں, مہر آپ کے ذریعے میں ایک سوال کروں گا, آپ کے ذریعے میں شازیہ مری صاحبہ سے صرف ایک سوال کروں گا. نہیں جا سکتے آپ اجازت دیں مجھے. شازیہ مری صاحب آپ اجازت, میں یہ ان سے پوچھوں گا. نہیں, آپ کافی دیر سے, آپ پہلے پروگرام کے حصے میں بھی الٹا لٹکائیں گے, لیکن خدارہ اسے پولیٹیسائز نہ کیا جائے. پولیٹیسائز نہ کیا جائے. نہیں, ہم کا پولیٹیسائز کر رہے ہیں. میں آپ سے یہ میں وداؤٹ پولیٹیسائزنگ میں آپ سے غیر بخاری کے ذریعے نہیں, ایک سوال باری باری سوال پوچھیں. میں ایک سوال پوچھ رہا ہوں آپ سے, ایک سوال پوچھ رہا ہوں آپ سے مہر بخاری کے ذریعے کہ جناب, جب آپ کی پارٹی نے سپریم کورٹ کے فیصلے پر کراچی میں ہڑتال کی کال دی اور ایک دن میں 22 آدمیوں کو تاک کر بھون دیا گیا اور گاڑیوں کو جلایا گیا. آپ کیا بات کر رہے ہیں, آپ خود حملے کراتے رہے ہیں. صدیق فاروق صاحب ایک سیکنڈ, I will take a very short break. I will take a very short break. مجھے اجازت دیجیے, چھوٹا سا وقفہ لیں گے. وقفے کے بعد آپ سے وہ سوالات بھی پوچھوں گی جو شاید مجھے نہیں پوچھنے چاہیے.
मगर पूछूंगी, ठीक है ना, आपकी गारंटी लेके पूछूंगी, आप इधर से उठ के गारंटी देके जाएंगे। और दूसरी बात, शाजिया मरी साहिबा ने कहा कि भत्ताखोरी को पॉलिटिसाइज ना किया जाए। क्या बात है कि तेली साहब जो हैं वो कहते हैं कि ये है ही सिर्फ और सिर्फ पॉलिटिकल मसला। और आपको बताते चलें कि 3 जो बड़ी जमातें हैं जो अकॉर्डिंग टू तेली साहब इज वेल, जो मैंने कहा 3 बड़ी हकीकतें हैं कराची की, वो जो हैं वो किस तरीकों से भत्ता लेती हैं, नाम लिए बगैर आपको बताए देते हैं। एक सियासी जमात ऐसे है कि जो ज़कात और चंदे के जरिए जो है पर्ची भिजवाती है, और एक ऐसी है जो जिनके कारकुन बराह रास्त ताजरों के पास जाते हैं और सियासी सरगर्मियों के नाम पर पैसे लेते हैं, और एक ऐसी जमात है कि एक गुमनाम पर्ची ताजर को भिजवाई जाती है कि किसी सियासी या किसी और मकसद के लिए फंड जमा किए जा रहे हैं तो आप भिजवा दीजिए। इसके ऊपर मजीद और बात होगी, लेकिन ब्रेक से वापसी के बाद आपको ये भी बताएंगे कि एक मासूम सी फूल की एक कहानी आपको दिखाएंगे जो भी आप देख भी रहे हैं, और आपको ये मैं बताऊंगी कि ये फूल किसने मसल दिया। इंसानियत के दम भरने वाले ही इसके कातिल हैं, और ब्रेक के बाद आप खुद ये फैसला करेंगे। वेरी शॉर्ट ब्रेक।